मुराद सानी 806 हिजरी बामुताबिक 1404 में अमासिया में पैदा हुए। अपने वालिद सुल्तान मोहम्मद अव्वल की वफात के बाद 824 हिजरी बामुताबिक 1421 को जब सुल्तान मुराद सानी तख्त नशीं हुए तो उस वक्त इनकी उम्र सिर्फ 18 साल थी, जिसकी वजह से वो बगावतें जिनको सुल्तान मोहम्मद अव्वल ने कुचला था दोबारा सर उठाने लगीं। सबसे पहले शहंशाह कुस्तुनतुनिया ने सुल्तान मोहम्मद अव्वल के तमाम एहसानात को फरामोश करते हुए मुस्तफ़ा नामी एक शख्स जो अपने आप को सुल्तान बायजीद का बेटा कहता था और तख्त सल्तनत का दावेदार था, सुल्तान मुराद के मुकाबले में खड़ा किया। हत्ता कि इसने गालिब वली के शहर का मुआसरा कर लिया, लेकिन सुल्तान मुराद ने मुस्तफ़ा को गिरफ्तार कर लिया और उसे सूली देकर मौत की घाट उतार दिया। शहंशाह कुस्तुनतुनिया को इसकी कारस्तानियों का सबक सिखाने के लिए सुल्तान मुराद ने कुस्तुनतुनिया को फतह करने का फैसला किया और इस शहर का मुआसरा कर लिया। इस बार शहंशाह एमैनुअल ने एक और साजिश चली और मीर करमानिया को साथ मिलाकर सुल्तान के हकीकी भाई, जिसका नाम भी मुस्तफ़ा था, को बगावत के लिए वर्गलाया, जिसने अनातोलिया के शहर नीसिया पर कब्जा कर लिया और सुल्तान होने का दावा कर दिया। सुल्तान मुराद को मजबूरन मुहासरा ख़त्म करके नीसिया जाना पड़ा, जहाँ मुस्तफ़ा को शिकस्त देकर इस बगावत को भी कुचल दिया। इस फितने को ख़त्म करने के बाद सुल्तान मुराद अनातोलिया की उन तुर्की रियासतों की तरफ मुतवज्जो हुए जो तैमूरी हमले के बाद खुद मुख्तार हो गई थीं और सल्तनत के खिलाफ हर वक्त साजिशों में मसरूफ रहती थीं। सुल्तान ने इन सब को अपना मुती और बाजगुजार बना लिया। 827 हिजरी बामुताबिक 1424 को सुल्तान मुराद अनातोलिया में अमन व अमान कायम करने के बाद यूरोप को वापस हुए। इस दौरान कुस्तुनतुनिया का शहंशाह इमैनुअल इंतकाल कर चुका था और उसकी जगह उसका बेटा जॉन तख्त नशीं हो चुका था। इसलिए सुल्तान मुराद ने इंतहाई सख्त शराइत पर कुस्तुनतुनिया को बाजगुजार करना ही मुनासिब समझा। 833 हिजरी बामुताबिक 1430 में सालोनिका शहर फतह हुआ। इसके बाद सुल्तान मुराद ने सर्बिया का रुख किया, जो कि एक मुआहदे के तहत सुल्तान बायजीद के दौर में सल्तनत उस्मानिया का हलीफ रहा, लेकिन यहाँ के नए हुक्मरान जॉन ब्रोनक्विच ने मुआहदा को तोड़ दिया, जिस पर सुल्तान मुराद ने 844 हिजरी बामुताबिक 1440 में सर्बिया को दोबारा फतह कर लिया। 1440 में एक मगरबी फौजी सरदार जान हुनयाडे, जिसकी गैर मामूली शुजाअत के चर्चे हर तरफ थे, हंगरी पहुंचकर तुर्कों के मुकाबले का बेड़ा उठाया। हंगरी को जंग अनकरा के बाद अपनी ताकत को बहाल करने के लिए काफी वक्त मिल गया था। इसी जमाने में उस्मानी ट्रांसलोनिया में हरमान स्टार्ट का मुहासरा किए हुए थे। हुनयाडे इस किले की मदद के लिए आगे बढ़ा और एक मुख्तसर फौज के साथ तुर्कों के अजीम शान लश्कर को शिकस्त दी। इस मार्का में 20,000 तुर्क मारे गए। सुल्तान मुराद ने इस शिकस्त की खबर सुनकर 80,000 की एक दूसरी फौज रवाना की। हुनयाडे ने उस्मानी लश्कर को फिर शिकस्त दे दी। हुनयाडे की शानदार कामयाबी और तुर्कों की पै दर पे शिकस्तों से यूरोप की तमाम हुकूमतों में उम्मीद की एक लहर दौड़ गई और यूरोप से तुर्कों को निकाल देने के लिए एक जबरदस्त ईसाई इत्तेहाद कायम कर लिया गया, जिसकी सरपरस्ती पाप ने खुद की। इस इत्तेहाद में यूरोप के सब मुल्कों ने हिस्सा लिया, जबकि इस लश्कर का सरबराह जॉन हुनयाडे था, जो उस वक्त मसीही दुनिया का सबसे बड़ा जनरल ख्याल किया जाता था। सुल्तान मुराद उस वक्त करमानिया की बगावत के सिलसिले में अनातोलिया में मौजूद थे। इनकी अदम मौजूदगी से फायदा उठाकर ईसाई लश्कर शहर पर शहर फतह करता गया। पैदल पे शिकस्तों ने उस्मानी फौज को बहुत कमजोर कर दिया था, इसलिए सुल्तान मुराद ने उस वक्त सुलह कर लेना मुनासिब समझा। बिलाखिर 1444 को ज़ेडियन के मुकाम पर 10 साल के लिए एक सुलहनामा मुरतब हुआ, जिसकी रूह से सर्बिया सल्तनत उस्मानिया से आज़ाद कर दिया गया और वलाचिया हंगरी के हवाले कर दिया गया। 20-22 साल की मुसलसल लड़ाइयों के बाद सुल्तान मुराद जब अपने यूरोपीय दुश्मनों से मुआहदा करके अनातोलिया की तरफ वापस आए, इसी असना में उन्हें अपने बेटे
علاؤدین کی موت کی خبر پہنچی۔ انہیں اپنے بیٹے کی جدائی کا بہت صدمہ ہوا اور دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا۔ اپنے بیٹے محمد، جس کی عمر صرف 14 برس تھی، کو تخت پر بٹھا کر خود مغنیسیہ چلے گئے تاکہ باقی عمر یکسوئی کے ساتھ اللہ کی عبادت کر سکیں۔ جیسے ہی نو عمر اور نا تجربہ کار سلطان محمد کی تخت نشینی کی خبریں عام ہوئیں، اناطولیہ میں امیر کرمانیہ نے پھر بغاوت شروع کر دی۔ دوسری طرف یورپ میں کارڈینل جولین، شاہ ہنگری لارڈ سلاس ہونیاڈے اور اس کے کچھ مددگار زیجیڈین معاہدے کی عہد شکنی کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، اور جب عثمانیوں نے معاہدے کے مطابق سربیا اور ولاچیا کے علاقے مکمل طور پر خالی کر دیے تو نصرانیوں نے معاہدہ توڑ ڈالا۔ عثمانی اس فریب سے بالکل بے خبر تھے، جس کی وجہ سے صلیبی بہت سے قلعے فتح کرتے ہوئے وارنا جا پہنچے اور اس شہر پر قبضہ کر لیا۔ سلطان مراد کو جب صلیبی فوجوں کی اس جسارت کا علم ہوا تو وہ خلوت نشینی سے باہر آ گئے اور بہت تیزی سے سفر طے کرتے ہوئے اپنی فوج کے ہمراہ وارنا جا پہنچے۔ 848 ہجری بمطابق 1444 کو دونوں فوجیں وارنا کے مقام پر بد مقابل ہوئیں۔ دونوں فوجوں نے تلوار زنی اور تیر اندازی کے خوب جوہر دکھائے۔ ابتدا میں عیسائیوں کا حملہ کامیاب رہا، لیکن مسلمان جم کر لڑے۔ اس اثناء میں لارڈ سلاس اور سلطان مراد کا آمنا سامنا ہوا۔ سلطان مراد نے ایک ہی لمحے میں اپنا نیزہ عہد شکن بادشاہ کے پیٹ میں اتار دیا۔ ہنگری کا یہ بادشاہ اپنے گھوڑے سے پکے ہوئے پھل کی طرح گرا اور ایک سپاہی نے آگے بڑھ کر اس کا سر کاٹ لیا اور اس کے کٹے ہوئے سر کو نیزے پر رکھ کر نصرانیوں کی طرف بلند کیا۔ امرائے ہنگری کے دل اس منظر کو دیکھتے ہی بیٹھ گئے۔ وہ بدحواسی کے عالم میں میدان چھوڑ کر بھاگے۔ نصرانیوں کا سپہ سالار ہونیاڈے بھی بھاگا، لیکن اس سے پہلے اتحادی فوجوں کا 2/3 حصہ قتل ہو چکا تھا۔ سب سے زیادہ عبرت انگیز ناش کارڈینل جولین کی تھی، جو معاہدہ زیجیڈین کی شکست کا خاص محرک اور عیسائیوں کی ہلاکت کا اصل سبب تھا۔ اس کامیابی کے نتیجے میں سربیا اور بوسنیا کی مملکتیں مکمل طور پر فتح کر لی گئیں۔ بوسنیا کے بہت سے ممتاز امراء بخوشی مسلمان ہو گئے۔ اس مہم کے بعد سلطان مراد نے ایک بار پھر تاج و تخت شہزادہ محمد کے حوالے کیا اور خود گوشہ نشینی میں چلے گئے۔ شہزادہ محمد کی کم سینی کی وجہ سے اس بار خود ترکی فوج ینیچری نے بغاوت کر دی اور سلطان مراد کو مجبوراً دوبارہ تخت سنبھالنا پڑا۔ آپ کے ادرنا پہنچتے ہی باغیوں نے سر اطاعت خم کر دیا۔ اس کے بعد آخری دم تک سلطان خود حکومت کرتے رہے اور بقیہ زندگی بھی جنگوں اور فتوحات میں گزار دی۔ تاریخ میں ایسے کئی بادشاہوں کا ذکر ہے جو تخت سے اترے اور دنیا سے ناطہ توڑ کر الگ ہو گئے۔ ان میں سے بعض ایسے بھی تھے جو دوبارہ تخت نشین ہوئے، لیکن ایسا کوئی فرمانروا نہیں گزرا جس نے 2 مرتبہ تخت و تاج کو خیر آباد کہا ہو سوائے سلطان مراد کے۔ ہونیاڈے کی شہرت پر وارنا کی شکست بہت بدنما داغ تھی، چنانچہ اس نے 4 سال کے اندر 80,000 کی ایک زبردست فوج پھر جمع کر لی اور ہنگری، سربیا اور بوسنیا کی فوجوں کو اپنے ساتھ ملانے میں کامیاب رہا۔ اس اتحادی لشکر کو لے کر وہ کوسوو کے اسی میدان میں جمع ہوئے جہاں تقریباً 60 سال پیشتر مراد اول نے سربیا کے طاقتور سلطنت کو شکست دے کر اسے اپنا مطیع بنا لیا تھا۔ 3 روز کی شدید جنگ کے بعد 18 شعبان 852 ہجری بمطابق 17 اکتوبر 1448 کو مراد نے ہونیاڈے کی متحدہ افواج کو بری طرح شکست دی۔ کوسوو کی اس دوسری عظیم الشان جنگ کا نتیجہ یہ ہوا کہ سربیا کی آزادی سلب کر لی گئی اور وہ چند سال بعد سلطنت عثمانیہ میں شامل کر لیا گیا۔ سلطان مراد نے بوسنیا سے سالانہ خراج قبول کرنے پر اکتفا کیا۔ اس جنگ کے بعد ہنگری کو کم از کم 10 سال کی مدت کے لیے ان سلطنتوں کی فہرست سے خارج کر دیا جو عثمانیوں کے خلاف جنگی کارروائیوں کے قابل تھیں۔ بلکان میں عیسائیوں کو عظیم شکست دینے کے بعد سلطان مراد نے مشرق کا رخ کیا اور امیر تیمور کے بیٹے شاہ رخ تیموری کو شکست دی اور کرمانی امارات کو اپنی قلمروں میں شامل کیا۔ سلطان مراد کے دور میں ان کے پائے کا کوئی دوسرا حکمران نہ تھا۔ آپ نے 855 ہجری بمطابق 1451 کو 47 سال کی عمر میں ادرنا میں وفات پائی۔ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کو بروسا میں دفن کیا گیا۔